viewers, this is मेरे बाहा इमरान and you're watching my YouTube channel. Viewers, आज हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मुक्तदिर खान ने. सर बहुत शुक्रिया हमारे व्यूवर्स के लिए आपने टाइम निकाला. थैंक यू वेरी मच हिबा. आपके सुनने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वनक्कम, नमस्कारम. थैंक यू सो मच सर. सर मेरे आज के जो प्रोग्राम का सवाल है, जैसे आपको पता है कि कल जो है बड़ा ज़बरदस्त किस्म का टर्की में जो है अर्थक्वेक आया और एक जो ज़मीन है वो सॉरी एक बिल्डिंग है वो पूरी ज़मीन के अंदर ही चली गई. जो वीडियो थी मेरा दिल बहुत परेशान हुआ. और उसके बाद इंडिया ने टर्की को एड भेजी, जबकि रिलेशंस तो पाकिस्तान के साथ थे टर्की के बहुत अच्छे, जिसपे इंडिया ने टर्की को एड भेजी है. और जहाँ पर टर्की जो है पाकिस्तान को कश्मीर इशू पर जो है वो बड़ा उनका साथ देता था, वो आईसी के मेंबर है. तो इस पर इस बार इंडिया ने ये मूव खेला है, यानी कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने ये विक्ट्री की है, ये डिप्लोमेटिक विक्ट्री है. क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में कि ये क्या सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं? देखिए, ये जो अर्थक्वेक हुआ है टर्की में, गाजियान्तेप नाम के इलाके में हुआ है और उसका असर काफ़ी मुल्कों पे हुआ है. टर्की पे, सीरिया पर. टर्की में तकरीबन 4,000-4,500 लोग के करीब मारे गए हैं और ये इसकी तादाद बढ़ती जाएगी. कई हज़ारों घर तबाह हो गए. कहते हैं मेरे एक स्टूडेंट है, उनके माँ बाप का पूरा घर और उनकी दुकान वो पूरे के पूरे फ्लैट हो गए हैं. और शहर एयरपोर्ट्स तबाह हो गए हैं ताकि एक भी नहीं जा सक रही. खाली ड्रोन्स से या पैराशूट्स ऊपर से हवाई जहाज से फेंक सकते हैं मदद. सीरिया के नॉर्दर्न इलाकों में भी तकरीबन 1,500-2 हज़ार लोग मारे गए हैं. वहाँ पे भी काफ़ी नुकसान हुआ. लेबनान, इजराइल तक ये एक्सपीरियंस किया. 7.8 था, फिर उसके बाद आए हैं एक के बाद एक इस तरह से. तो काफ़ी बहुत डेवस्टेशन हुआ है. मैंने अपने चैनल पर एक छोटा सा वीडियो लगाया हुआ है, 4.5-5 मिनट का है. आप उसमें थोड़ा बहुत ड्रोन के वीडियोस देख सकते हैं जो तबाही मची है. लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, मैंने सारे वो ऑर्गेनाइजेशन, रिलीफ ऑर्गेनाइजेशंस को अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखे हैं, प्रोवाइड किए हैं, जहाँ से आप मदद पहुँचा सकते हैं. उनको लिंक्स दिए मैंने. मतलब तकरीबन 25-30 ऑर्गेनाइजेशन है दुनिया में. आप कहीं भी हो, आप अगर उनको मदद करना चाहते हैं तो आप मदद कर सकते हैं अगर आप चाहे तो. सो वो चीज़ें प्रोवाइड की है. और मुझे बहुत खुशी हुई कि इंडिया ने इमीडिएटली, जैसे खबर मिली, इंडिया ने रवाना कर दिया एड, मेडिसिन, फर्स्ट एड वगैरह जो भी उसकी. उनको तो अभी वॉलंटियर्स की ज़रूरत है. तो जो मुल्क में जो लोग करीब हैं, खासतौर से यूरोप में, जो जाके वॉलंटियर कर सकते हैं, दे शुड गो एंड वॉलंटियर. इस्तांबुल पे कुछ ज़्यादा असर नहीं हुआ. सो इस्तांबुल का एयरपोर्ट वगैरह एवरीथिंग इज फंक्शनिंग. तो अगर आप ट्रेन से भी जा सकते हैं, प्लेन से भी जा सकते हैं इस्तांबुल. तो इंडिया ने, आई एम वेरी प्राउड, इंडिया ने इमीडिएटली मदद की. अमेरिका से भी तो बहुत, वी आर सेंडिंग लॉट ऑफ एड. पाकिस्तान ना सिर्फ अभी तक कुछ ऑफर नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान ने इंडियन हवाई जहाज जो हेल्प करने जा रहे थे उनको एयर स्पेस से भी जाने नहीं दिया. मतलब भिखारी तो भिखारी, बेगैरत भी हो गए हैं और अजीब सा बिहेवियर है. बातें बड़े बड़े करते हैं, इस्लामिक सॉलिडारिटी, इस्लामिक स्टेट वगैरह. मतलब आज तो मुझे ये खबर पढ़ के तो बड़ी ताज्जुब भी और थोड़ी घिन भी आ गई कि बोला ये यार क्या, इट्स लाइक कैरेक्टर है या नहीं है इस मुल्क में, ये सवाल उठता है. बातें तो बड़े बड़े करते हैं दीन के, ये वो शरिया नाफिज करेंगे. क्या काहे का शरिया नाफिज? आपका कुरान का हर सूरा अर्रहमान अर्रहीम से इस्तेमाल करता है. कहाँ है वो रहमत? बताएं कंपैशन लोगों को. एक बहुत मशहूर हदीस है, अल्लाह विल नॉट शो मर्सी टू दोज हु डू नॉट शो मर्सी टू अदर्स. तो आप अल्लाह की भी आप रहमत से अपने आप को महरूम कर देंगे अगर आप दूसरों की तरफ रहमत से पेश नहीं आए. और मतलब आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट दिस इशू. मैं सिर्फ एक बात कहूंगा कि बाज मुल्क होते हैं, बाज लोग होते हैं जिनका हाथ ऐसा होता है, बाज वो होते हैं जिनका हाथ ऐसा होता है. तो पाकिस्तान इज पुटिंग इटसेल्फ इन ये क्लब में आ गया है. सारी दुनिया भीख मांगने जाता है, कोई मदद नहीं कर सकता. फॉरेन करेंसी नहीं चाहिए आपको मदद करने. हवाई जहाज आप रुपयों में रेंट कर सकते हैं पाकिस्तान में, और जो भी आप मदद भेज सकते हैं भेजिए. और आई नो कि पाकिस्तान को फ्लड्स आए हुए हैं, उनको भी मदद चाहिए. एंड बट स्टिल
एट लीस्ट कुछ तबरुकन कुछ भेजते थे एज ए टोकन ऑफ जेस्चर गुडविल। ठीक है, डॉक्टर्स को भेजें, वॉलंटियर्स को भेजें, नर्सेस को भेजें अगर आप पैसा वगैरह नहीं भिजा सकते। इतने ज्यादा अनएम्प्लॉयड बंदे बैठे हुए हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, क्रिकेट छोड़े जाए आप वहां पे थोड़ा वॉलंटियर वर्क करें। पता नहीं कितने छोटे छोटे बच्चे बिल्डिंगों के नीचे फंसे हुए होंगे। मैंने आज एक तस्वीर देखी, एक लड़का लड़की भाई बहन छोटे 17 घंटे तक फंसे रहे बिफोर दे वर रिलीव्ड। सो दिस इज अ टेस्ट, अल्लाह ताला ने टेस्ट किया है ना सिर्फ टर्की के रेजिलियंस पे, जो देख रहे हैं उनकी इंसानियत का भी टेस्ट है कि आप जिस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं इस क्राइसिस को, उससे आपकी इंसानियत का पता चलता है। बिल्कुल सर, ये तो लम्हा फ़िक्री है हमारे लिए कि जब हम किसी की अभी जो हमारे मुल्क के जो सर्कमस्टांसेस हैं, हम किसी की हेल्प नहीं कर सकते, लेकिन जो इंडिया की जो तरफ से जाना था हमने तो उनको भी देने से इनकार कर दिया। फिर उनको जो है डबल रूट से जाना पड़ा और उनकी हेल्प करने के लिए। तो हमें ये हमारे लिए लम्हा फ़िक्री है, और हमारा दीन भी हमें यही इस बात की जो कहता है कि पड़ोसियों के हुकूक सबसे पहले हैं, और जब आप किसी का एहसास करेंगे तो ही मतलब हमारे जो मामलात हैं वो बेहतर हो सकेंगे। सर ये तो सारे मामलात हैं, टर्की ने हमेशा हमारा साथ दिया है, ठीक है? और कश्मीर इश्यू पे बहुत ज़्यादा टर्की ने हमारे साथ जो है हमारी हेल्प की, और बहुत ज़्यादा हम देखते हैं कि वो हमारे साथ खड़े होते हैं, क्योंकि हम उनको कहते हैं कि इस्लामिक कंट्री है, हमारे साथ खड़े होंगे। तो आज जब टर्की को ज़रूरत भी पड़ी, तो कश्मीर इश्यू अब क्या आने वाले टाइम में पाकिस्तान क्या एक्सपेक्ट कर रहा है कि टर्की जो है पाकिस्तान का जो है वो साथ देगा कश्मीर इशू पर? कश्मीर इश्यू ऐसा बड़ा बना लिया जैसा इट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग आपके पास। आपको अपने मुल्क की इंसानियत पे फिक्र करनी चाहिए। कश्मीर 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 क्या और कुछ है ही नहीं। भूखे मर रहे हैं, फकीर की तरह फिर रहे हैं पूरे मुल्क में। कश्मीर लेके क्या करोगे? उनको भी भूखा मारोगे? आई डोंट अंडरस्टैंड। मुझे तो बिल्कुल ही समझ में नहीं आता ये कश्मीर का जो ऑब्सेशन है। पाकिस्तान को जो है उसको संभालें, आधा मुल्क तो दो टुकड़े हो गया। बांग्लादेश की क्यों फिक्र नहीं है आपको? बांग्लादेश तो चला गया, जो है वो नहीं संभाल सकते। बलूचिस्तान वांट्स टू गेट अवे, तो उनके साथ तो अच्छा सलूक करें, बलूचिस्तान को हेल्प करें जाके, ताकि वो छोड़ के ना जाए। कश्मीर कश्मीर कश्मीर, आई डोंट अंडरस्टैंड। मुझे बिल्कुल ही समझ में नहीं आता ये क्या है ऑब्सेशन विद कश्मीर। 4 जंगें लड़ ली, कुछ नहीं हुआ, उसके बावजूद किए जा रहे हैं। आई रियली डोंट अंडरस्टैंड इट एट ऑल। मतलब मेरे ख्याल से कोई अगर समझदार पाकिस्तानी है कि क्या बड़ा मकसद है कश्मीर के पीछे, हमको बताएं कि आप अपनी पूरी मुल्क को टेररिस्ट बना दिए। जितने टेररिस्ट आपके पास अब हैं कश्मीर की वजह से बने हैं ये सारे के सारे चीजें, क्योंकि आप कन्वेंशनल वॉर जीत नहीं सकते इंडिया से, तो आप अनकन्वेंशनल सेक्टर्स में घुसे हुए हैं। आई रियली डोंट अंडरस्टैंड। कश्मीर ह्यूमन राइट्स की बात कर रहे हैं आप। कश्मीर में ह्यूमन राइट्स, आपके पास कितनी ह्यूमन राइट्स वायलेट्स हो रहे हैं? 150 है डेमोक्रेसी इंडेक्स में, जाके देखें पाकिस्तान की रेटिंग। मतलब किसी भी फील्ड में इज्जतदार रेटिंग है ही नहीं पाकिस्तान की। उसकी फिक्र करें, ये कश्मीर लेके बैठे। आई रियली फाइंड इट वेरी बिजार। अच्छा सर, आपको पता है कि 5 फरवरी गुजरा है, ठीक है, जिसमें हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने बहुत एक तमगीद बांधी सॉलिडरिटी डे था, और तमगीद बांधने के बाद उन्होंने जो एक कहा कि इंडिया को थ्रेट किया न्यूक्लियर, कि हम न्यूक्लियर कंट्री हैं, अगर इंडिया कल को हम पर वेपन करता है, तो मतलब कुछ इस तरह का हमला वगैरह करता है, तो हम भी उनको जो है न्यूक्लियर वेपन से जवाब देंगे। तो आपको लगता है कि अगर इस तरह का सिनेरियो होता है, तो पाकिस्तान अगर इंडिया के खिलाफ न्यूक्लियर वेपन यूज करेगा, तो पाकिस्तान का आगे क्या सर्कमस्टांसेस आप देख रहे हैं कि उनकी इस तरह की स्टेटमेंट्स क्या इम्पैक्ट आने वाले टाइम पे डाल रही है? एक तरफ तो वो जो यूएई में इंटरव्यू दे के आए, दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते थे, फिर यू टर्न्स, फिर उसके बाद आज स्पीच, क्या ये आप अखज़ कर रहे हैं? आई थिंक वो जो यूएई की स्पीच के बारे में मैं तो एक्चुअली बाकायदा एक बयान दिया हुआ हूँ। मतलब मेरी ये ख्याल है कि गल्फ के जो ममालिक हैं, सऊदी अरब, यूएई, जहाँ पाकिस्तान पैसे मांगने जाता है, वो आ गए हैं तंग। आपने सुना होगा कि
डावोस में सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर ने जो बयान दिए हैं कि वी आर नॉट गोइंग टू बी गिविंग मनी लाइक वी यूज्ड टू इन द पास्ट, अब वो भी आईएमएफ की तरह कंडीशंस लगाएंगे। तो जब ये साहब यूएई गए पैसे मांगने के लिए, क्योंकि जो जनवरी में 9 तारीख को जिनीवा में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी पाकिस्तान को फॉरेन एड पहुंचाने के लिए, खासतौर से फ्लड्स में, उसमें यूएई का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था। वहाँ पे सऊदी अरेबिया, चाइना और दूसरे मुल्कों ने पैसे दिए थे। अमेरिका ने भी मजीद $100 मिलियन का अनाउंसमेंट किया था। तो उसके फौरी बाद, एक हफ्ते के बाद ये जनाब पहुंचे यूएई। तो मुझे लगता है कि यूएई जो अब इंडिया के साथ उसके ताल्लुकात काफ़ी करीब हो गए हैं। I2U2 में I2 इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएस है, और अभी रफाले का एक प्रोग्राम शुरू किए हैं इंडिया, फ्रांस और यूएई। तो यूएई के साथ इंडिया के काफ़ी इकोनॉमिक ताल्लुकात तो है ही। सेकंड, आई थिंक इराक, सऊदी अरेबिया के बाद यूएई से ही काफ़ी ज़्यादा ट्रेड है गल्फ में। तो मुझे लगता है कि यूएई की गवर्नमेंट ने शहबाज शरीफ से कहा कि आप इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक करें और फिर हम आपको मदद करेंगे। आई थिंक इवेंचुअली मुझे लगता है कि सारे जो कंट्रीज गल्फ में हैं जो इंडिया में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं, दे आर गोइंग टू इम्पोज दिस कंडीशन ऑन पाकिस्तान के, इम्प्रूव योर रिलेशंस विद इंडिया एंड वी विल हेल्प यू, क्योंकि उनके पास वो लेवरेज तो है ही। इसलिए उन्होंने वो बयान दे दिया। फिर मुझे लगता है कि पाकिस्तान की मिलिट्री ने उसको रिवर्स करा दिया। अब ये जो बयान दे रहे हैं, इंडिया क्यों न्यूक्लियर अटैक करेगा भाई पाकिस्तान के ऊपर? Like I don't see the logic. Why is India going to do that? देखिए, अगर मैं आपकी पिटाई ऐसे ही पकड़ के थोड़ा थपड़े मार सकता हूं तो मुझे बंदूक लाके मारने की क्या जरूरत है आपको? ऐसी पिटाई कर दूंगा। इंडिया कन्वेंशनली इतना स्ट्रांग है पाकिस्तान से कि इंडिया डज नॉट वांट ए न्यूक्लियर वॉर। कन्वेंशनल वॉर वो इसलिए नहीं करता इंडिया के पाकिस्तान, हो सकता है कि पाकिस्तान माइट यूज न्यूक्लियर वेपन्स, वो डिटरेंस है पाकिस्तान के पास। एक सवाल ये है कि पब्लिक का आईक्यू मेरे ख्याल से इतना कम है कि इस तरह के फुजुल बकवास वो सुनती है। पब्लिक तो खैर क्वेश्चन आंसर तो नहीं होते, लेकिन पाकिस्तान की मीडिया को चाहिए कि शहबाज शरीफ का इतना मजाक उड़ाए इस बात को लेकर कि वो आइंदा इस तरह के बेवकूफ़ी बातें ना करे पब्लिक में कि अगर इंडिया वहां पे न्यूक्लियर इस्तेमाल करे तो हम भी करेंगे। अरे भाई, अगर इंडिया फर्स्ट स्ट्राइक करता है तो वो ऐसा फर्स्ट स्ट्राइक करेगा कि आपके सारे न्यूक्लियर फैसिलिटीज पे अटैक करेगा, वो शहरों पे नहीं करेगा। जहां जहां आपके न्यूक्लियर फैसिलिटीज है उस पे अटैक करेगा। फिर आपके पास सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी है या नहीं है, ये सवाल उठता है। तो अगर वो कहते कि हमारे पास सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी है, वो तकरीर में करते, लेकिन ये आम पब्लिक को आप न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन क्यों सुना रहे हो भाई? मैं बताता हूँ, क्योंकि आपको पता है पिछले कई महीनों से वहां पे प्रोटेस्ट चल रहे हैं आजाद कश्मीर में, जो आप कहते हैं आजाद कश्मीर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में काफी प्रोटेस्ट चल रहे हैं वहां पर, ताकि पब्लिक आर अनहैप्पी विद द गवर्नेंस, करप्शन की वजह से और इन्फ्लेशन की वजह से। तो उनके जो मसाइल है उनको एड्रेस करने के बजाय वो इंडिया के बारे में बुरा भला कह रहे हैं। इट इज लाइक ए स्ट्रेंज थिंग। उनका जो केस हुआ था ना, करप्शन का केस इंग्लैंड में, जो जाके बयान दिए थे उसकी वीडियो अगर है तो निकालिए। हो सकता है कि जब जज ने जब पूछा तुमने पैसे क्यों चुराए, तो क्या वो कश्मीर के बारे में बात करना शुरू कर आई डोंट अंडरस्टैंड कि ये क्या पाकिस्तानी लीडर्स को ऑब्सेशन होगा हुआ है हर चीज का बयान। मेरे ख्याल से वो पाकिस्तानियों की अक्ल और पाकिस्तानियों की इंटेलिजेंस का इतना लो ओपिनियन है पाकिस्तानी लीडर्स का। वो समझते हैं कि पाकिस्तानी इतने बेवकूफ हैं कि हर मसले को मैं इग्नोर करके सिर्फ इंडिया के बारे में कुछ कह दूं तो बस मेरी तकरीर हिट हो जाएगी। आई थिंक दैट इज द ओपिनियन ऑफ दिस लीडर्स। इसलिए भी जब ये बाहर जाते हैं तो इंस्टेड ऑफ हैविंग ए सीरियस, देखिए अगर आप इंडिया के लीडर्स जब बाहर जाके बात करते हैं, दे डोंट टॉक अबाउट कश्मीर, टेररिज्म की बात रेस करते हैं, बट इन नॉट ऑल फोरम्स। तो इंडिया जब बात करता है, इंडिया टॉक्स अबाउट हाउ टू डील विद कोविड, हाउ टू डील विद पेंडेमिक्स, ग्लोबल साउथ की बात करता है, टॉक्स अबाउट डिजिटाइजेशन, कई ऐसी चीजों की बात करता है, हेल्थ के बारे में, ग्लोबल हेल्थ के बारे में बात करते हैं। कल मैं यहाँ एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस थी, उसमें सुबह में अटेंड कर रहा था, मिड अटलांटिक समिट थी वो, जिसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी बात कर रहे थे, केनिया के प्रेसिडेंट भी जूम किए,
اور ایک پینل تھا آن گلوبل ہیلتھ جس میں ہماری لیفٹننٹ گورنر ڈیلاویئر کی شی واز ہوسٹنگ، ہمارے سینیٹر کونز جو سینٹ فارن ریلیشنز کمیٹی پر ہوتے وہ جو تھے، اور جو باقی کے جو پینلسٹ تھے 4 پینلسٹ، اس میں سے ایک سینیٹر تھے، ایک امیزون کی بزنس ایگزیکٹو، اور جو سائنٹیفک 2 تھے وہ دونوں انڈینس تھے، انڈین امریکنس تھے، ایک پرائیویٹ سیکٹر سے اور ایک یو ایس ایڈ کے نمبر 2 ہیں. It was میرے لیے it was such a nice moment to see Indian Americans are providing healthcare solutions to the world. کسی نے ایک لفظ کشمیر کی بات نہیں کی، ہیلتھ کیئر پہ سوال پوچھا، ہیلتھ کیئر پہ جواب دیا. تو کیا وہاں پہ کوئی پاکستانی امریکن ہوتا تو وہ کشمیر شروع ہو جاتا ہو؟ I don't understand this obsession. It is a strange thing. آپ کے بہت سیریس مسائل ہیں، پبلک کو انگیج کریں، وہ سیریس مسائل کو کیسا حل کریں. اور ایک بات میں بتاتا ہوں، جب پبلک سے آپ انگیج کرتے ہیں نا تو پبلک بھی انویسٹڈ ہو جاتی ہے سولوشن میں. دے فیل کہ ہم اس ڈائلاگ میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور ہم اس مسئلے کا جو حل ہے اس میں ہمارا بھی شیئر ہے. سو دے ٹیک اونرشپ آف دا سولوشن، اور پالیسی کے لیے وہ آسان ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہے. تو سر اب تو ٹرکی کے جو امبیسڈر کی جانب سے انڈیا کو جو ہے وہ فرینڈ کا ہے اور یہ خطاب بھی اور تھینکس کا ہے، اور مطلب یہ ایک بڑی اعزاز کی بات ہے انڈیا کے لیے کہ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ OIC کے ممبرز ہیں اور انہوں نے مطلب ضرورت کے وقت مدد کرنے کی اور ان کے امبیسڈر یعنی کہ ٹرکی کے جو امبیسڈر ہیں انہوں نے ان کو تھینکس کا. آنے والے ٹائم میں دونوں کنٹریز کے جو ٹائز ہیں وہ اور اسٹرانگ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، آپ کبھی دیکھتے ہوں گے بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں ٹویٹر پر یا فیس بک پر عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں خالی لائکس کی تلاش میں. یہ اردوغان بھی ویسے ہی ہیں. انہوں نے عجیب عجیب بیانات دیے. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے غازہ کے بارے میں کتنے بیانات دیے انہوں، اور احمد داؤد جو ان کے جب زمانے میں فورن منسٹر ہو کرتے تھے، بعد میں پرائم منسٹر بنے، یہ غازہ میں جا کے رو رہی ہیں. اردوغان کی بیگم رو رہی ہیں غازہ میں، ویسٹ بینک پہ فلسطینیوں پہ عذاب ہو رہا ہے، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. کیا پچھلے 10 سال میں ترکی نے کیا کچھ نہیں. اب پھر وہ نارملائزیشن کر رہے ہیں. جب اسرائیل کی جو ایک دم ہی ریڈیکل نیتنیاہو کی گورنمنٹ آ چکی ہے تو اس کے ساتھ وہ ریڈیکلائز کر رہے ہیں، نارملائز کر رہے ہیں اپنے تعلقات. تو بیوقوف انہوں نے اپنی ہی عوام کو بنایا نا، جنہوں نے ان کے لیے ووٹ ڈالا. اور بیوقوف جیسے آپ کے ملک کے لوگ جو ارٹغرل کو دیکھتے رہتے ہیں، اردو میں آتا ہے ارٹغرل، اس طرح سے ارے کیا زبردست چیز ہے، وہ السلام علیکم بول دیا ٹی وی پہ، بڑے خوش ہو گئے سب لوگ اور سپورٹ کر رہے ہیں. کوئی سینسیبل پالیسی ٹرکی کی ہے ہی نہیں. یہ ٹرکی بھی دیکھو آپ، اس کی جو انفلیشن کے مسائل ہیں، اکنامک مسائل ہیں، it has the potential to be a great European power، لیکن وہ اپنے پوٹینشیل کو فلی ریئلائز ہی نہیں کر سکا کیونکہ وہ ڈومیسٹک سب سے زیادہ جرنلسٹ ٹرکی میں جیل میں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ٹرکی میں پچھلے 10 سال میں اگر آپ جا کے دیکھیں تو 2 بہت ہی امپورٹنٹ یونیورسٹیز جو ٹرکی میں اسلامک یونیورسٹیز کہتے ہیں، ایک جو ہے سو اس کا نام تھا میں بول رہا ہوں شہید نام کی یونیورسٹی ہے، اور جو احمد داؤد نے شروع کی تھی، جو پرائم منسٹر رہ چکے ہیں ٹرکی کے. اور اس سے پہلے ایک یونیورسٹی تھی جو 2005 تک اٹ واز کوائٹ پاپولر، یورپ سے امریکہ سے لوگ وہاں جا کے، فاتح نام تھا اس کا، فاتح یونیورسٹی. دیز آر 2 ویری امپورٹنٹ یونیورسٹیز جو ٹرکی کی مطلب پرائیویٹ سیکٹر میں کافی، یہ دونوں کو اردوغان نے بند کروایا فار ہز اون پرسنل پالیٹکس. کین یو امیجن کہ ایک یونیورسٹی جس کی انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہے اس کو بند کرانا کون سی عقل مندی ہے؟ کیونکہ اس کے پروفیسرز آپ کی پالیٹکس پہ نہیں چل رہے، کیونکہ انہوں نے ایک لیٹرز لکھا کہ پیس کر لیں. تو اس طرح کی پالیسیز ہیں. اور کیونکہ عوام ایک دم مسلم ملکوں کی آج کل عوام کا جہالت کی یہ ہو گئی کہ کوئی سینسیبل پالیسی کو آپ پالیسی لیول پہ ڈسکس ہی نہیں کر سکتے، خالی بس یہی بند کرا دیا، کوئی ذکر نہیں. کوئی کیوں پوچھتا کیوں نہیں ہے کہ آپ
ایسے کیسی آپ کی حکومت ہے کہ آپ اپنی ملک میں یونیورسٹیز کو بند کرا؟ بھائی یونیورسٹیز کو بنائیں تاکہ نالج بڑھے پبلک کی، کہ گروتھ ہو، یہ نہیں کہ جو ہے تو اس کو بھی بند کرا دیں. یہاں سے امریکہ سے کئی لوگوں کو میں جانتا ہوں جو پروفیسرز تھے پڑھے لکھے، جہاں پہ اچھے سے کریئر، وہ بڑے جنگوئش اپنے نیشنلسٹ فرور میں ہم ترکی کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہاں پہ اچھے اچھے جابس چھوڑ کر وہ جا کر ترکی میں جابس لیے جہاں پہ تنخواہیں کم ہیں، لیکن یونیورسٹی میں ترکیوں کو اپلائی کریں گے. مجھے بھی بلایا، میں نے جا کے لیکچر دیکھ کے آگے بس دیکھ کے آگے میں بولا یہ نہیں آنے والا. جس ملک میں ٹینیور کا کانسیپٹ نہیں ہے، یعنی آزاد خیال کی ریسپیکٹ نہیں کرتے وہ اس ملک میں تو میں پڑھاؤں گا ہی نہیں، تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو البتہ میں دیکھ کر آیا ہوں، پھر دیکھا وہ دونوں یونیورسٹی بند ہو گئی ہے. تو اس طرح کی پالیسیز ہے اردوغان کی، بس پبلک کو بیوقوف بنانا ہے، ٹیمپرریلی سپورٹ لے لینا ہے، ان سے ووٹ لے لینا ہے، بس دیٹ از اٹ. اس کے علاوہ نہ کوئی لانگ ٹرم ویژن ہے، نہ ملک کا کچھ نہ کیا. تو اچھا this سر، is the same. He's like a Turkish Erdogan. At least Erdogan کو قرآن آتی ہے. آپ کے عمران خان تو ایک it's like saying کہ وہ چیپ کاپی نہیں ہوتی، وہ پرسز وغیرہ سڑکوں پہ ملتے ہیں جس پہ برانڈ نیمز لکھے ہوتے ہیں. تو عمران خان از لائک دیٹ چیپ اسکیٹ اردوغان ایٹ لیسٹ قرآن پڑھ کے آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب میں، ایٹ لیسٹ ہی نوز سم تھنگ اباؤٹ اسلام. تو عمران خان اس کی بھی نقل کرتا ہے، سملر پالیسی، سملر اسٹیٹمنٹس. بیسیکلی مسلم دنیا میں جو اینٹی امریکنزم ہے اس کو چینل کرتے ہیں یہ لوگ اپنی پاپولیرٹی بڑھانے میں. پالیسیز تو کچھ سکسیسفل بناتے نہیں ہیں، عوام کی بری حالت ہے، بس ریٹرک پہ چلتا ہے معاملہ. اچھا سر، اب یہ تو ریلیشن کی بات ہو گئی نا، انڈیا کے چلے، پاکستان کے چلے، ترکی کے ساتھ جو ریلیشن ہے وہ بھی اب ہمارے سامنے آ گئے. اور اب جو رشیا کی ریلیشن اگر بات کریں ہم پاکستان کے ساتھ، تو رشیا کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم ایسا کچھ نہیں کریں گے جس سے ہمارے ہندوستان کے ساتھ تعلقات متاثر ہوں. تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ مطلب انڈیا ہیز اسٹوڈ بائی رشیا. یہ پچھلے ایک سال میں جو تقریباً ایک سال ہو گیا ہے، 24 فروری کو جو رشیا کا جو گلوبلی رشیا کو مارجنلائز کرنے کی کوشش کی ہے ویسٹ نے، انڈیا ہیز اسٹوڈ بائی اٹ. انڈیا نے بتایا کہ وی آر فرینڈز ان گڈ ویدر. انڈیا نے رشیا کی پریشانیوں کے دوران زیادہ مدد کی ہے بنسبت چائنا نے آپ کی مدد کی. حالانکہ آپ کی دوستی تو ہمالیہ سے اونچا، سمندر سے ڈیپ، اور رسگلے سے میٹھا، واٹ ایور اٹ از. تو انڈیا ہیز پروون دیٹ اٹ از اے مچ بیٹر فرینڈ، مور ریلائبل دین دیٹ. So Russia is reciprocating that, اور وہ کہہ رہا ہے کہ they are not going to take any steps which will undermine their relationship with India. رشیا کے اب دو ہی دوست ہیں دنیا میں، مطلب چائنا اور انڈیا اس کے ساتھ ہیں at least to some extent. So پاکستان، البتہ آپ کو پتا ہے آج سے صبح سے خبریں آ رہی ہیں کہ انڈیا کی میڈیا میں کافی خبریں ہیں کہ پاکستان نے جو ویسٹ کے ساتھ مل کر یوکرین کو جو ہتھیار پہنچانے کی کوشش کی ہے یا کر رہا ہے، اس سے رشیا از ویری اپسیٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کے بلاول بھٹو نے جو کوشش کی ٹو ٹرائی اینڈ گیٹ اور رشین آئل ڈسکاؤنٹڈ پرائسز پہ، شاید وہ نہ ملے ان کو. اور میں سنا کہ آج کل بلاول بھٹو آج کل پھر واپس دوبارہ امریکہ کی طرف آ گئے ہیں، ان کو کوئی اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہے ہیں، کوئی فوٹو آپ نہیں. آپ نے دیکھا اجیت ڈوبل یہاں آئے تھے، انڈیا کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر، تو جیک سلیون کے ساتھ انہوں نے وائٹ ہاؤس میں کانفرنس کو چیئر کیا. پھر اس کے بعد اینتھنی بلنکن سے میٹنگ بھی ہوئی اور فوٹو آپس بھی ہوئے. اور بلاول بھٹو یہاں ہیں تو کوئی ان سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایسے صورتحال میں جہاں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس ہیز سافٹنڈ اٹس اپروچ ٹورڈز پاکستان، یو ایس از ہیلپنگ پاکستان، اس کے باوجود they are not giving him the time of the day. بالکل. تو سر یہ تو لمحہ فکری ہے نا، پاکستان کے جو ریلیشنز ہیں ہر کنٹریز کے، پہلے تو ہم کہتے تھے نا یورپ کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ، چلیں یہ تو فرانس کے ساتھ پاکستان کے ریلیشن نہیں اچھے چلیں، وہ ایک مطلب کانسیپٹ ہمارے سامنے آتا تھا کہ اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. تو اب تو جو ہے ہمارے اسلامک کنٹریز کے ساتھ ریلیشن بھی جو ہے وہ
بس آن این ایوریج ہی چل رہے ہیں. اور جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان جو ہے ہر کسی سے جا کے ایڈ مانگ رہا ہے. اب تو انڈیا ان کی بات یو اے ای اور سعودیہ کی بات کریں تو انہوں نے بھی پاکستان کو کہہ دیا کہ آپ انڈیا کے ساتھ ریلیشن بہتر کریں اور کشمیر کو بھول جائیں. تو یہ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں کہ اب اسلامک کنٹریز بھی پاکستان کو یہی ایڈوائز کر رہے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ریلیشن بہتر کیے جا سکیں؟ دیکھیے all of these countries have realized کہ انڈیا کی جو گلوبل سگنیفیکینس ہے وہ بڑھ رہی ہے, اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے. اینڈ سو اور جو دنیا کے جو سب سے امپورٹنٹ کنٹریز ہے ابھی بھی, جس میں امریکہ از دی موسٹ امپورٹنٹ کنٹری, انڈیا کے تعلقات امریکہ کے ساتھ اب ان سارے ملکوں سے بہتر ہیں. مطلب آئی ڈونٹ تھنک کہ دنیا میں ایسا کوئی مسلم ملک ہے جس کے تعلقات امریکہ سے انڈیا سے بہتر ہو. اور پھر انڈین ڈائسپورا بھی امریکہ میں بہت ہی پاورفل ہے. سو دیر آر لاٹس اینڈ لاٹس آف ریزنس ویئر یو کی ناٹ, دنیا میں اب کہیں بھی راستہ انڈیا کو اوائڈ کرتے ہوئے آپ نہیں جا سکتے. ایسے ہی ہے. دنیا کے سارے ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز میں نہ صرف انڈیا از اے بگ فورس بٹ انڈیا از ریسپیکٹڈ. مجھے لگتا ہے کہ اب پاکستان اپنے اینٹی مسلم ریٹرک کو اینٹی انڈیا ریٹرک کو لے کر کسی بھی افریقن ملک میں جائے, دے آر ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ اینی ریسپانس. لیٹن امریکہ کو جائے نہیں, یورپ کو جائے نہیں, پھر کہاں جائے؟ چائنا بس وہ ایک جگہ رہے گی جہاں پہ دے مائٹ بی ویلنگ ٹو لسن ٹو اینٹی انڈیا. اور وہ بھی آپ کا جو ریٹرک وغیرہ ہے نا بڑی سطحی طور پر ہے. اٹس ناٹ اے ویری سیریس کوئی نیریٹو ایسا بنائے. اور ہیومن رائٹس کے مسئلے پہ اگر انڈیا کو آپ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں, اٹ ہیز نو کریڈیبلٹی جب آپ یوکرین کے مسئلے پر خاموش ہیں. فلسطین کے مسئلے پر بھی پاکستان آج کل کچھ نہیں بولتا. تو اور خود آپ کی خود ڈومیسٹک سچویشن اتنی بری ہے. بھائی میرے ٹویٹر پر ایک فالوور نے مجھے بہت ہی میری ہی ریکویسٹ پر انہوں نے کافی میرے لیے ریسرچ کر کے احمدیہ مسلمانوں کا رول پاکستان کے بننے میں, آپ کو پتہ ہے احمدیوں نے بہت ہی زیادہ رول پلے کیا ان کریشن آف پاکستان. اور خاص طور سے 1946 کے الیکشنز میں جو سیپریٹ الیکٹوریٹس بنے مسلمانوں کے اور ہندوؤں کے, جس کی وجہ سے ورنہ پاکستان کا بن ہی نہیں سکتا تھا. تو احمدیہ جو طبقہ ہے دے پلیڈ این امپورٹنٹ رول ان کریشن آف پاکستان, اور انہی کی پٹائی کر رہے ہیں آپ لوگ. اب اٹ از عبرت کا مقام بن گیا. احمدیوں کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ آپ جس کو پاکستان کو بنایا انہوں نے پلے رول کیا اور پاکستان نے ان کو ایک کافر ٹھہرا دیا. اور پھر میں ابھی ویڈیوز دیکھ رہا تھا ان کے مساجدوں میں میناریں توڑ رہے ہیں. بھائی وہ اتنی جاہل قوم ہے. یہ جو مینار اور ڈوم کا کانسیپٹ ہے, آپ رشیا کے چرچز دیکھیں یا جا کے ویڈیوز آپ کے سننے والوں کو ابھی دیکھیں, گوگل میں جائیں رشین چرچز امیجز میں جا کے دیکھیں, سارے کے سارے ڈومز اور مینرٹس ہیں. اور سم آف دوز چرچز ول بی اولڈر دین اسلام. تو یہ کہنا کہ منرٹس اسلامک چیزیں بیوقوفانہ باتیں ہیں. وہ جا کے آپ مسجدیں توڑ رہے ہیں, ان کے اپنی پبلک پہ عذاب کر رہے ہیں, پھر دوسرے ملکوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے مائنورٹیز کے ساتھ صحیح پیش آئیں. ارے آپ تو مائنورٹیز نہیں ہوتے ہوئے ان کو مائنورٹی بنا کر پھر آپ ان کو ایل ٹریٹ کر رہے ہیں. تو پاکستان ہیز نو لیگ ٹو اسٹینڈ آن جہاں تک کہ مورالٹی وغیرہ کا ڈسکورس ہے. اور پھر یہ مسلسل ٹیررزم کا جو چل رہا ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ, اب تو طالبان بھی آپ کو لیکچر دے رہے ہیں. اٹ از سو اسٹرینج. سو آئی ہیو اے فیلنگ کہ پاکستان کو لسٹ بنانا چاہیے کہ there are so many problems that we need to address on before we start globally یہ وہ کرنے کے لیے. پارٹی یہ پاکستانی عوام کا قصور ہے. یہاں پہ میں دیکھتا ہوں لوگوں کی انسٹاگرام پر اور فیس بک پر سڈنلی آپ یہاں پہ رہ رہے ہیں امریکہ میں, اور سڈنلی کشمیر کے بارے میں ایک ایسا کچھ تو بھی ایک لائن ایز اف یو کیئر اباؤٹ کشمیر. پچھلے 10 سال سے کچھ نہیں کیا, ایک سڈنلی ایک لائن, تو اس پہ سب ماشاء اللہ شروع ہو جاتے ہیں. تو پبلک میں ایک عجیب سا فیک کنسرن, مطلب اپنی شناخت, اس کو ورچیو سگنلنگ کہتے ہیں انگریزی میں. یہ سگنل کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں بہت اچھا مسلمان ہوں یا میں بہت اچھا پاکستانی ہوں.
How do I do that? चलो कुछ ट्वीट कर देते हैं कश्मीर के ताल्लुक, so बोलेंगे अरे वाह वाह वाह. So it is like that. It's a fake, मतलब it's a fake pretense of being concerned about human rights. अगर आप ह्यूमन राइट्स के बारे में कंसर्न है तो बताएं. आज टेस्ट है अफगानिस्तान. देखिए आप, फॉर एग्जांपल मैं अभी सुबह में देख रहा था इस्लामिक सर्कल ऑफ नॉर्थ अमेरिका की तरफ से ऑलरेडी वो $5 million वो रेस कर चुके हैं टर्की के लिए, वो पैसे भिजा रहे हैं. दैट इज द रियल टेस्ट ना, कि आप अगर आप बताना चाह रहे हैं कि यू केयर अबाउट ह्यूमैनिटी, या मदद करें जो लोग है तकलीफ में. मुसलमानों के बारे में शिकायत आती है कि मुस्लिम्स केयर ओनली अबाउट मुस्लिम इश्यूज. ठीक है, कि मुसलमान सिर्फ मुसलमानों की मदद करते हैं, दूसरों की मदद नहीं करते. ये काफी शिकायतें पिछले 10-15 साल से लोग कर रहे हैं. इंडिया में भी करते हैं, यहाँ भी करते हैं. पाकिस्तान के साथ शिकायत है कि वो पाकिस्तान मुसलमानों की भी मदद नहीं करते, उल्टा उनको बुरा ट्रीट कर रहे हैं. So you are like in a double jeopardy. बिल्कुल. तो ये लम्हा फिक्रिया, हमें इस पे जो है गौर फिक्र करने की ज़रूरत है, और अपने रिलेशंस जो हैं पड़ोसी कंट्रीज़ के साथ अच्छे करने की ज़रूरत है. ये तो हमारा दीन इस्लाम भी हमें इस बात की तलकीन करता है या इंस्ट्रक्शन देता है. तो सर आपके वक्त का बहुत शुक्रिया. व्यूवर्स, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया कि आपने इस सेगमेंट को एंड तक देखा. चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर लें, लाइक कर लें, और सर के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा. सर के चैनल का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है. थैंक यू सो मच. Thank you very much.